तमाम GNN देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहसिन नकवी और मैं गुजरांवाला में GNN के साथ बतौर ब्यूरो चीफ काम कर रहा हूँ। इलेक्शन की गहमा गहमी अपने अरूज पे पहुँच चुकी है। तमाम उम्मीदवार जो हैं वो सवाए एक जमात के बड़ी खुल डुल के वो अपनी कैंपेन कर रहे हैं। आज भी हम यहाँ पे मौजूद हैं। एक कॉर्नर मीटिंग है छोटी सी एक टाउन की, यहाँ पे चौधरी परवेज साहब हैं, इनकी तरफ से ये एहतमाम किया गया है इस कॉर्नर मीटिंग का। और यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं हमारे रिपोर्टर हैं शहबाज अहमद साहब, फिर राना मुजाहिद साहब भी मौजूद हैं हमारे साथ, और बिनिश राजपूत भी यहाँ पे मौजूद हैं। सबसे पहले हम पूछेंगे शहबाज साहब से। शहबाज साहब, ये NA 78 है इस वक्त जिधर हम खड़े हुए हैं। यहाँ पे खुरम दस्तगीर हैं मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से, मुबीन आरिफ जट हैं PTI के उम्मीदवार हैं वो यहाँ से, और पीपल्स पार्टी की तरफ से हारिस मीरा हैं। ये तीन उम्मीदवार हैं जो तीनों के तीनों ही पूरी उम्मीद हैं। हल्के में चेंजिंग भी हुई है, पहले ये हल्का NA 78 नहीं था। इस हवाले से थोड़ा सा बताएं कि इस हल्के की क्या हिस्ट्री है, कौन सी जमात जीतती रही यहाँ पे। देखिए जी, हल्का 78 में अगर मैं बताऊं तो हर दफ़ा क्लीन स्वीप किया है मुस्लिम लीग नून ने। पिछला MBA भी मुस्लिम लीग नून का था और MNA भी मुस्लिम लीग नून का था, और भारी अक्सरियत से जीते थे। अगर मैं बात करूं तो महमूद बशीर विरक साहब से उन लोगों ने 46,000 की लीड से जो है ना वो टॉप किया था इलेक्शन। फिर उसके बाद खुरम साहब आ गए। खुरम साहब ने भी जो एक दफ़ा MNA बने, बड़े भारी मार्जिन के साथ हुए हैं। उसके बाद वकार चीमा साहब आगे थे, जो बड़ी अच्छी उनकी कैंपेन थी, बड़ी लोगों ने डिलीवर किया अपने इलाके को, वो मुंतखब हुए MNA। लेकिन इस दफ़ा उनको पार्टी ने टिकट नहीं दिया, उनकी जगह आ गए पीर गुलाम फरीद साहब। पीर गुलाम फरीद साहब जो है ना 2 दफ़ा MPA बने हैं, वो बड़ी पुरानी बात है। उसके बाद उनका राब्ता जो है ना अहले इलाका से ख़त्म हो चुका था तकरीबन। जो वकार चीम है वो अभी तक जो है ना राब्ते में हर वोटर के साथ घर घर जाके मिलता है। मैं समझता हूँ कि इलाके के मसाइल अगर हल किए हैं मुस्लिम लीग नून में कारकुन ने, वो वकार चीमे ने हल किया अपने जो है ना हल्का PP में। तो इसके बाद जो है ना कि बात आप पीपल पार्टी की बात करें, पीपल पार्टी ने थोड़े से वोट लिए थे। इनका भी है, गुराया साहब हैं, अरशादुल्ला संधू साहब हैं, वो नहीं इतना उनका राब्ता नहीं है। लेकिन हर दफ़ा जो टॉप किया है ना मुस्लिम लीग नून ने इसी हल्के से किया। तो मेरे ख्याल से ये जो है ना पुराने समझदार खिलाड़ी हैं, ये इंशाल्लाह इलाके को भी समझते हैं, इलाके की अवाम के मसाइल भी समझते हैं। आपने कहा है जी कि जो मुस्लिम लीग नवाज़ यहाँ से टॉप करेगी, लेकिन अवाम तो कहीं भी नहीं नज़र आ रही कि जो कह रही हो कि हमने मुस्लिम लीग नवाज़ को वोट देने हैं, या जिस तरह की अब महंगाई हो चुकी हुई है। बहरहाल इस पे भी डिस्कस करते हैं हम। अब हम आ जाते हैं अपने रिपोर्टर जो है राना मुजाहिद की तरफ से। इनसे हम पूछेंगे कि राना साहब, आप भी अब आपका शुमार भी सीनियर सहाफ़ियों में होने लग गया है गुजरांवाला के, तो आप ये बताएं कि NA 78 बल्कि पूरा गुजरांवाला जो सिटी है, ये बताएं कि यहाँ पे अमन अमान की सूरत हाल कैसी है, यहाँ पे कुछ तहफ़्फ़ुज़ महसूस करते हैं आप चंद सड़कों के अलावा? अगर आपको कहीं किसी और जैली रास्ते पे जाना पड़े, को बेफिक्र होके जा सकते हैं आप? जी देखें, ये गुजरांवाला का NA 78 का इलाका जिस जगह पे हम इस वक्त खड़े हैं, मगर ये मेन एरिया जहाँ पे CPO RPO DCA कमिश्नर मीन्स के तमाम जितनी भी हमारी जो मेन अफसरान हैं उनके ऑफिस, दफातर, उनके हाउसेज, हर चीज़ इसी जगह पे इसी हल्के में है। मगर इस हल्के की अगर बात करूँ ये महफूज नहीं है, तो दीगर हल्के जो हैं, दीगर इलाके जो हैं, वहाँ पर तो आप समझ लें कि अभी भी आज भी ऐसा लगता है कि वो इलाके जो हैं कार्डन ऑफ हो चुके हैं। शाम को 7 बजे 8 बजे के बाद वहाँ पर जाना ही बहुत मुश्किल हो चुका है इस वक्त। बहुत ज़्यादा क्राइम की अगर बात तो क्राइम की रेशो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। मगर अगर पुलिस की बात की जाए तो उनको फुर्सत ही नहीं है, सिवाय ये मीटिंग के अलावा सियासी जो लोग हैं, सियासी इंतकाम लेने के लिए जो इस वक्त चल रहा है सूरत हाल, उस पर हर चीज़ चल रही है। पुलिस वालों को वहाँ से फुर्सत मिले तो ये क्राइम की शरह या क्राइम की रेशो जो है वो कम हो। मुजाहिद, पुलिस की और इंतज़ामिया ने मीडिया की जिम्मेदारियाँ भी खुद संभाली हैं। वो भी आजकल वो सोशल मीडिया पे नज़र आ रहे हैं, उन्होंने अपने चैनल डेवलप किए हैं। उनकी आपका कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर वो इंतज़ामिया जो है वो अपनी सोशल मीडिया की बजाय अगर थोड़ी सी इलाके पे तवज्जो दे क्राइम कंट्रोल करने में, तो यहाँ पे ये देखें इसी NA 78 में ही अगवा बराए तवान भी होते हैं, इधर कत्ल भी होते हैं, डकैतियाँ भी होती हैं, चोरियाँ भी होती हैं, जिनके मुकदमा दर्ज कराना ही बहुत मुश्किल होते हैं। वो को बड़ा जो कोई
اثر و رسوخ والا بندہ ہے جس کے آرام سے مقدمہ درج ہو جاتا ہے یا بعد میں وہ اپنی ڈکیتی چوری کا مال برآمد کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ بنش راجپوت بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بنش، آپ یہ بتائیں کہ آپ خواتین کو کور کرتی ہیں، یہاں پہ خواتین کے مسائل کیا ہیں این78 میں زیادہ آپ کو جو نظر آتے ہیں؟ بہت شکریہ سر۔ این78 کیا میرے خیال سے پورے شہر کی، دیگر حلقوں کی، یا سارے ہر علاقے کے خواتین کے جو مسائل ہیں، چونکہ فیلڈ میں میرا کام ہے، خواتین سے میں ان ٹچ بھی رہتی ہوں، ان کے ساتھ میرا انٹریکٹ ہے، تو جو بیسک جو مجھے فیلڈ میں کام کرتے ہوئے جو مسائل زیادہ نظر آئے ہیں، سنگین بھی میں ان کو کہہ سکتی ہوں، صحت کا مسئلہ ہے، تعلیم کا مسئلہ ہے، ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے۔ صحت کا مسئلہ اس اینگل سے ہے کہ میٹرنٹی جو ہومز ہیں وہ شہر میں نہ ہونے کے برابر ہیں، اگر کہیں چند ایک ہیں بھی تو وہاں پر اکثر میرا وزٹ بھی ہوتا ہے، میں جاتی ہوں کہ لائنیں لگی ہوتی ہیں، اندر ڈاکٹرز نہیں بیٹھے، ڈاکٹرز سے بات کریں وہ کہتے ہیں جی یہاں پر سٹاف کم ہے، عملہ کم ہے، تو وہاں کوشش جو ہے، یا پھر ہمارا جو سول اسپتال ہے وہاں اگر یہ سہولت موجود ہے خواتین کو، تو کوشش جو ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے ان ڈاکٹرز کی کہ کسی طرح جو ہے نا ان کو پرائیویٹ ریفر کر دیا جائے۔ اور پرائیویٹ میں کیا ہوتا ہے کہ اب جو صورتحال اتنی مہنگائی میں چل رہی ہے کہ 40 سے سٹارٹ ہوتا ہے اور 1 لاکھ تک ایکسپینس جاتا ہے، اس سے اوپر بھی ہوتا ہے لیکن 1 لاکھ تک تو ہوتا ہے۔ یہ ایک جو ہے وہ بیسک مسئلہ جو مجھے نظر آتا ہے کہ غریب ایک مطلب گھر کی خاتون ہے تو وہ بیچاری کے لیے اس قدر مشکل ہے۔ اس کے علاوہ سر ٹرانسپورٹ کا ایشو ہے۔ اچھا، میں آتا ہوں، ابھی آپ نے یہ بڑی زبردست ایک مسئلہ ہے یہ ہمارا تعلیم اور صحت جو ہے یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے ہر شہری کو دیں، لیکن دیکھیں ابھی بنش نے جس طرح بتایا کہ یہاں پہ سرکاری اسپتال میں جانا جو تو دھکے کھا سکتا ہے اپنا 3-4 گھنٹے جس کے پاس ٹائم ہوتا ہے پرچی لے کے جب پہنچتا ہے ڈاکٹر تک، تو وہ بھی اگر ڈاکٹر اس کی طرف نظر اٹھا کے اسے خالی چیک کر لیتا ہے نا یا 2 باتیں کر لے، تو عام غریب آدمی سمجھتا ہے کہ جو ہے نا بہت بڑی اسے خوشی محسوس ہوتی ہے کہ ڈاکٹر نے اس کے ساتھ بات کر لی ہے، سرکاری ڈاکٹر نے۔ اور دوسرا ابھی انہوں نے بتایا کہ جس طرح اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں سرکاری اسپتال جو ہیں وہ ادھر سے مریض بھگانے کے لیے کہ تاکہ یہاں پہ وہ اتنا زیادہ خوار کیا جاتا ہے مریضوں کو کہ مریضوں مجبور ہو جاتے ہیں پرائیویٹ ڈاکٹرز کے پاس جانے کے لیے۔ اور پرائیویٹ ڈاکٹرز کے بارے میں ابھی بنش نے بتایا کہ اگر کوئی خاتون چلے جاتی ہے، ان کا پہلے تو کوشش ہوتی ہے تمام لیڈی ڈاکٹرز کی کہ یہ اگر نارمل بھی ڈلیور ہونا ہے تو اس کا سزیرین کیا جائے، کیونکہ نارمل میں انہیں 5-10 ہزار روپیہ فیس ملتی ہے، اور اگر سزیرین کیا جائے تو وہ 40 ہزار سے لے کے 1 لاکھ تک جو ہے وہ ایک خاتون کو، ایک غریب آدمی کو، ایک بچے کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ اس کے بعد دوسرے خرچے علیحدہ ہوتے ہیں۔ تعلیم کے حوالے سے بتائیں کہ تعلیم این78 میں خواتین یا بچیاں جو ہیں وہ انہیں تعلیم مل جاتی ہے آرام سے؟ سر تعلیم کے حوالے سے بھی اوورآل پورے شہر کی یہی صورتحال ہے۔ دیکھیں یونیورسٹی نہیں ہے یہاں پر اچھی تعلیم کے لیے، چلے میٹرک تو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اسٹرگل کر کے پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو میٹرک کروا لیتے ہیں نا اچھے اسکول میں، اس کے علاوہ اعلیٰ تعلیم کے لیے یا پھر کالجز جو ہے وہ انٹر تک میں کہہ سکتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں تعلیم، لیکن یونیورسٹی لیول پر جب بچیاں جاتی ہیں تو یونیورسٹی نہیں ہے۔ مختلف ادوار میں مختلف جو ہیں وہ سیاسی نمائندے انہوں نے وعدے کیے ہیں، لیکن یہاں پر یونیورسٹی نہیں بن سکی۔ اس کا جو سب سے بڑا نقصان وہ یہ ہوتا ہے جو میں نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر جو بچیاں ہیں ان کو پیرنٹس جو ہیں وہ تعلیم ان کی بند کروا دیتے ہیں صرف اس ڈر سے یا اس پریشانی سے کہ ان کو دوسرے شہروں میں جانا پڑتا ہے۔ بچیاں تعلیم کو کنٹینیو رکھ ہی نہیں سکتی ہیں کیونکہ دوسرے شہر میں جو ہیں وہ وہاں پر ہاسٹل کرائے وغیرہ جیسے حالات ہیں، جیسے ماحول ہے، کرائم کی صورتحال ہے، پیرنٹس جو ہیں وہ پریشان ہیں، وہ اتنا ریلائی نہیں کرتے کہ ہم اپنی بچیوں کو جو ہے وہ دوسرے شہروں میں بھیجیں، تو تعلیم کا بھی کوئی نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ ٹرانسپورٹ جو ہے، مطلب اگر بچیاں ہیں بھی کہیں سرکاری کالجز وغیرہ ہیں، ٹرانسپورٹ کا ایشو ہے، بڑا ہی زیادہ مسئلہ ہے۔ تو تعلیم کا بھی سر اس این78 میں میرا نہیں خیال کہ کوئی جو ہے وہ خواتین کے لیے کوئی اتنا کوئی ریلائبل کوئی سورس ہے، کوئی ادارہ ہے، کوئی اسکول ہے یا کالج ہے جہاں پر پیرنٹس جو ہیں وہ آسانی سے یا پیسفل ہو کر اپنے بچوں کو بھیج سکیں کہ یہاں پر ہماری بچی جو ہے وہ ایزیلی پڑھ سکتی ہے، چھوڑنی پڑتی ہے تعلیم یا پھر دوسرے شہر میں جانا پڑتا ہے، اور زیادہ تر ہم یہی دیکھتے ہیں کہ بچیوں کو تعلیم اپنی ختم کرنی پڑتی ہے۔
बड़ी एक अफसोसनाक बात है जी कि जो 51% आबादी है पाकिस्तान में जो ख़वातीन की मर्दों से 1% ज़्यादा है। और बिनिश ने जिस तरह बताया ये गुजरांवाला में हम खड़े हैं, N78 है, ये लंबे अरसे से हुकूमत भी रही यहाँ पे मुस्लिम लीग नवाज़ की। और ये जो गुजरांवाला, सियालकोट, गुजरात, लाहौर, ये चंद ऐसे बड़े शहर हैं जहाँ पे बेरोज़गारी बहुत कम है, डेवलपमेंट दूसरे इलाकों की निस्बत बहुत ज़्यादा है। कि इधर से आप थोड़ा सा निकल जाए ना, हाफजाबाद क्रॉस कर लें, इस सराइकी पट्टी की तरफ चले जाएं, वहाँ पे आपको यहाँ पे जो मज़दूर लेता है 1500 रुपये दिहाड़ी, वहाँ पे 700-800 रुपये में मिल जाते हैं। वहाँ पे इतनी ज़्यादा गुर्बत है। और यहाँ की अभी बताई है हमें हमारी रिपोर्टर ने, जो कंडीशन है इस बड़े शहर की, मेगा सिटी से कहा जाता है, यहाँ की बताई है कि यहाँ पे जो सेहत, उसका कोई ख़वातीन के हवाले से कोई ऐसा प्रॉपर इंतज़ाम नहीं है कि वो अक्सर यहाँ पे आता है कि अगर अस्पताल कोई सरकारी है भी है, वो इतनी दूर है कि एम्बुलेंस में बच्चे डिलीवर हो जाते हैं, रिक्शों के ऊपर वो बच्चे डिलीवर हो जाते हैं ख़वातीन के। और सड़कें ऐसी हैं कि 2-3 ये GT रोड से नीचे उतर जाएं तो सीवरेज का पानी आपको मिलेगा हर जगह, टूटी हुई सड़कें मिलेंगी। तलीमी इदारे जो है वो बिल्कुल उन्हें भी तबाह कर दिया गया। अब ट्रांसपोर्ट वो गवर्नमेंट का कोई नहीं है कि अगर सरकार की तरफ से कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलाई जाए। लोग अपनी मोटरसाइकिलें लेके अपना तेल, जो इतना महंगा हो गया तेल, वो जला के जाते हैं। यहाँ पे हमारे साथ अब यहाँ पे सियासी कारकुन भी मौजूद हैं, चौधरी इकबाल साहब, परवेज़ साहब भी मौजूद हैं, भट्ट साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं। इनसे भी हम पूछेंगे जी, आप देखें हर दफ़ा नारे लगाए जाते हैं। अभी भी थोड़ी देर पहले खुर्रम दस्तगीर साहब का यहाँ पे खिताब सुना, उन्होंने भी बड़े जो है वो वादे कर दिए हैं अवाम से कि अब इस दफ़ा अगर नवाज शरीफ को दोबारा चौथी दफ़ा बनाया जाए तो ये पेट्रोल भी कम हो जाएगा, डीजल भी, गैस भी मिलेगी, सारा कुछ ही उन्होंने दे दिया है। इस तरह क्यों होता है कि इलेक्शन पे आप इतने वादे कर देते हैं और बाद में हालत ये आप देखें? क्या आप भी इसी शहर के रहने वाले? अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया भाईजान। अच्छा, खुर्रम साहब जो भी वादे करते हैं ना, वो माशाल्लाह पूरे होते हैं। मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मैं अपने हल्के के रूप की बात करूँगा, क्योंकि मैं रूप से हूँ, उधर का उम्मीदवार चेयरमैन हूँ। मैं रूप में काफ़ी तरक्याती काम उनकी वजह से हुए हैं। उनके पास 5 साल का दौरा है अभी, तो आपको पता था, आपको 3 साल तो उसमें से इमरान खान के पास थे। जब 2 साल का दौर आया मुझे जी, तो अभी जो 2 साल था ना उनके पास, तो 1 साल में इतने काफ़ी तरक्याती काम हुए हैं जी। 2 साल पहले तमाम जितने भी पाकिस्तानी, उन्हें याद होगा कि जो आयल है फ़ी लीटर, जब 240 रुपये का लीटर आयल हुआ था, खुर्रम दस्तगीर साहब जो ये प्राइस कमेटी की लिस्ट लेके टीवी पे आए थे कि महंगाई बता रहे थे इतनी ज़्यादा है, 240 रुपये लीटर तेल हो गया। अब वही तेल 500-600 के दरमियान मिल रहा है मुख्तलिफ कंपनियों का। चौधरी परवेज़ गुज्जर साहब से पूछते हैं। चौधरी परवेज़ साहब, आप फिर इस दफ़ा नारों में आ गए हैं, बल्कि आप साथ सपोर्टर भी हैं उनके, और ये हालत कब ठीक होगी? क्या ये ठीक कर लेगी नून लीग ज़्यादा, मुस्लिम लीग नवाज़ 35 साल से ये हुकूमत में है किसी ना किसी तरह? अच्छा, गुजरांवाला में जो है हमें जो ज़्यादा मसाइल पेश आ रहे हैं, उसमें सेहत और तालीम वो पहले नंबर पे है। उसके अलावा चूँकि ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो ख़ास कर चूँकि हम तो अपने हल्के की साइड की बात करेंगे कि सियालकोट बाईपास पे वो अक्सर रश रहता है, चूँकि यहाँ से मरीज़ों का गुज़र भी होता है, एम्बुलेंसेस वगैरह भी गुज़रती हैं, और अक्सर हमने देखा है कि वो फंसी रहती हैं यहाँ पे। और बाज़ औक़ात तो 3-3, 4-4 घंटे जो है रोड बंद रहता है। तो ये मसाइल हैं जी जो मेन है। अच्छा, इसके अलावा जो एक है कि 4 साल चूँकि PTI की हुकूमत रही है, लास्ट पे आके सिर्फ एक काम हमारा हुआ है नून लीग के दौर में, ये लास्ट पे कि जो ये एक तारें थी, मेन तारें गुजर रही थी जो शाहीनाबाद से लेके नंदीपुर पावर प्लांट तक, वो इन्होंने उतरवाई हैं। उससे ये हुआ है कि ये माफ़ी वाला दाएं बाएं जो ना काफ़ी लोगों की अमवात हुई थी उन तारों की वजह से, तो वो इन्होंने एक ऐसा इक़दाम उठाया है कि जिसकी वजह से ना काफ़ी सारे लोगों को फ़ायदा हुआ है। जी, हमारे साथ यहाँ पे और भी N78 के वोटर और यहाँ के रहायशी भी मौजूद हैं। इनसे भी हम पूछेंगे कि आपको कौन कौन से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है बहसीयत एक शहरी के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
رمضان قادری N78 سے بات کر رہا ہوں. ہمارے ادھر نا وہ صحت کا معاملہ جو ہسپتال انہوں نے ادھر سے شفٹ کیا ہے شہر سے مین سے سول ہسپتال, اس کی بہت بڑی پرابلم آئی ہے عوام کو. ٹھیک ہے, تو یہ سیالکوٹ بائی پاس جو ہے اس کے بھی جو اکثر چوک یہ جام رہتا ہے ٹریفک کی وجہ سے, اور جو ادھر کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی کوئی انتظام کر نہیں رہے بہتر, وہ اپنے دیہڑی کے چکر میں ہوتے ہیں جو ان کے ٹریفک وارڈن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور تعلیم کا سلسلہ کافی زیادہ ادھر پیچیدہ ہے, تعلیم بہت کم ہے. تو آپ کو بجلی کا بل آتا ہے, گیس کا؟ بجلی اور گیس کا بل بہت زیادہ آتا ہے, اس کی وجہ سے تو اکثر گھروں میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں. حقیقت ہے وہ جو چھوٹا طبقہ ہے نا ہمارا دیہڑی دار طبقہ یا تنخواہ دار طبقہ, اس کے لیے بہت بڑا وہ عذاب ہے, وہ 1 تاریخ سے لے کے 10 تاریخ تک. اچھا, آپ کو بہت زیادہ ہے نا, حکومت نے مسائل نہیں حل کیے, حکومت نے اپنے مسئلے حکمرانوں نے حل کیے ہیں جو ان کے اپنے کیس تھے, عوام کے کیس تھے جو کہ تو ہیں. اچھا, آپ کو اب لگ رہا ہے کہ آپ دوبارہ سے بڑے میٹھی میٹھی باتیں اور بڑے اچھے خواب دکھا رہے ہیں کہ دوبارہ یہ لوگ ٹھیک کر لیں گے جو حالت ہو چکی ہے اب؟ یہ جو پہلے آئے تھے ان سے تو امید نہیں ہے, یہ کبھی بھی نہیں کریں گے. باقی اللہ کی طرف سے کوئی معجزہ ہو جائے تو اس کا ہم انتظار کر رہے ہیں عوام. ان سے امید نہیں ہے کہ یہ کوئی کریں گے, یہ اسی چکر میں رہیں گے جس چکر سے پہلے نکلے ہیں. دیکھیں, یہ بالکل ان کا ٹھیک کہنا ہے کہ یہ صرف جو ہے ابھی ایک پاکستان کے معزز شہری ہیں, ان کی آپ نے بات سنی, ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ حکمران جو بھی الیکشن جیت کے آتے ہیں وہ صرف اپنی ان کی ترقی ہوتی ہے, جو اپنے ان کے مسائل حل ہوتے ہیں, عام پاکستانی شہری کے مسائل نہیں حل ہوتے. یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک اور بھی ووٹر ہیں. جی, آپ بتائیں کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی حالات 2-4 سال میں ٹھیک ہو جائیں گے, واپس آ جائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد اکرم ہے, میں N78 سے ہوں. بڑا مشکل ہے کہ کوئی حالات بہتر ہو جائیں. جس طرح میڈم صاحب کہہ رہی تھی نا کہ بھئی ہسپتال کی حالت جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ اسی طرح ہی ہے کہ غریب آدمی کے لیے بڑا مشکل ہو گیا اب جو ہسپتال میں. گورنمنٹ کے جو ہسپتال ہیں وہ ایک تو شفٹ ہو گئے, دوسرا پہلے بھی کوئی خاص ادھر میڈیسن جو اس قسم کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. اس کے بعد یہ جو چوریاں جو ہو رہی ہیں روڈ پہ, خاص کر کے ہمارے روڈ پہ, یہ کافی عرصے سے نا اس کا مسئلہ ہے کہ یہاں پہ کوئی آدمی اگر اکیلا آتا ہے اس کو روک کے لوٹ لیا جاتا ہے. اس کے علاوہ بجلی گیس کے بل جو بہت زیادہ ہیں, میرا نہیں خیال کہ یہ حکومت کوئی اس کو بہتر کر سکے. اچھا, بجلی گیس کے علاوہ کوئی دالیں, چینی, گوشت, مرغی, وہ بھی آپ کو مہنگی لگ رہی کہ نہیں؟ میرا خیال ہے کہ ریٹ جو ہے نا ڈبل ٹرپل ہو گئے ہیں. یعنی اگر کوئی چیز 150 کی لیے ابھی وہ 500-600 روپے کی ہو گئی ہے. اس طرح دالیں, گھی, جو بھی چیز ہے اس کے اتنے زیادہ ریٹ ہیں کہ غریب آدمی بڑا مشکل ہے جو خرید سکتا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اللہ کرے کہ کوئی ایسا بندہ آ جائے, اچھی حکومت آ جائے جو اس کو بہتر کر سکے. غریب کے لیے بہت مشکل ہے اس وقت گزارا کرنا. جی, ابھی آپ نے N78 کی, لیکن N78 سے زیادہ یہ تمام پاکستانی شہری ہیں, ان کی بات سنی اور کسی نے بھی امید نہیں ظاہر کی کہ کوئی سیاستدان آگے اسے ٹھیک کر لے گا فوری طور پہ, بلکہ سب جو ہیں وہ پاکستان کے شہری کسی معجزے کا انتظار کر رہے ہیں, کوئی معجزہ ہو آ کے تو یہ ان کے حالات ٹھیک کر دے. تو اس کے علاوہ تو عوام کو کوئی اور حل نظر نہیں آ رہا اس کا.